मैं हूं आपका मेजबान अरशद शरीफ और आज हम बात करेंगे मीडिया और जूता, कौन किसके पीछे। सदर जरदारी के बर्मिंघम के दौरे के दौरान उछाले गए जूतों की कवरेज के बाद कुछ निजी चैनल्स की नशरियात पर मुबैना तौर पर पाबंदी लगा दी गई। सहाफती तंजीमें इस पाबंदी के खिलाफ सरापा एहतजाज है। सदर जरदारी के मुल्क में रहने से सैलाब ज़दगान की इमदाद पर कोई असर पड़ता या नहीं, ये एक डिबेटल बात है, लेकिन सदर जरदारी के मुल्क में ना होने से फर्क जरूर पड़ा है। सैलाब और सैलाब ज़दगान की ज़बू हाली से मीडिया का कुछ फोकस हटकर सदर जरदारी की ज़ात और उन पे उछाले गए जूतों पर हो गया है। हमें यह भी सवाल करना चाहिए कि क्या हमें इस बात पे शर्मिंदा होना चाहिए कि हम एक ऐसी सियासत को जन्म दे रहे हैं जो जूतों की सियासत हो। सियासत में जूतों का इस्तेमाल कोई नई चीज नहीं है। आइए इस बारे में देखते हैं हमारे रिपोर्टर फर्रुख फयाज की ये रिपोर्ट। उर्दू जबान ऐसे मुहावरों से भरी पड़ी है जिसमें जूते की नोक, जूतों का हार और जूता दिखाना शामिल है। शायद यही वजह है कि अवाम अपने रहनुमाओं और सियासतदानों से बेजारी का इजहार उन पर जूते फेंक कर करते हैं। किसी आदमी लीडर पर जूता फेंकने का सबसे अहम वाकया उस वक्त पेश आया जब दिसंबर 2008 में अमेरिका के सदर जॉर्ज बुश पर बगदाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मुंतदर अल-ज़ैदी नामी एक इराकी सहाफ़ी ने 2 जूते फेंके। अगरचे सदर बुश इन जूतों से महफूज रहे, ताहम इस वाक़े ने ज़ैदी को पूरी दुनिया में शोहरत दिलवा दी। इसी तरह फरवरी 2009 में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी बरतानिया में खिताब के दौरान चीनी वज़ीर आज़म वेन जियाओ पर एक शख्स ने जूता फेंका जो उनसे कई गज दूर गिरा। अगर देखा जाए तो हमसाया मुल्क भारत में जूता फेंकने के वाक़यात सबसे ज़्यादा नजर आते हैं। अप्रैल 2009 में भारतीय वज़ीर दाखिला पी चिदम्बरम पर न्यू दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जरनैल सिंह नामी एक सिख सहाफ़ी ने उस वक्त जूता फेंका जब वो 1984 में होने वाले फसादात का तज़किरा कर रहे थे जिनमें सैकड़ों सिख हिलाक हुए थे। इस वाक़े ने सिखों में कांग्रेस मुखालिफ जज्बात भड़काने में बहुत मदद दी। अप्रैल 2009 ही में कांग्रेस से ताल्लुक़ रखने वाले रुकने पार्लियामेंट नवीन जिंदाल पर कुरुक्षेत्र में राम कुमार नामी एक रिटायर्ड स्कूल टीचर ने उस वक्त जूता फेंका जब वो कांग्रेस के कारकुनों से खिताब कर रहे थे। इसी माह बीजेपी के सीनियर रहनुमा LK अडवाणी को पवस अग्रवाल नामी बीजेपी के एक साबका कारकुन की तरफ से फेंके गए जूते का उस वक्त सामना करना पड़ गया जब वो मध्य प्रदेश में एक अवामी रैली से खिताब के लिए स्टेज पर जा रहे थे। इसी तरह अगर पाकिस्तान के सियासी मंजर पर नजर डाली जाए तो यहाँ पर भी चंद सियासी रहनुमा और आला ओहदेदारान को जूते पड़ने के वाक़यात देखे जा सकते हैं। इन वाक़यात में सबसे काबिल ज़िक्र वाक़या अप्रैल 2008 में पेश आया जब PMLQ से ताल्लुक़ रखने वाले साबिक वज़ीर आला सिंध अरबाब गुलाम रहीम को सिंध असम्बली के बाहर जावेद पठान नामी PPP के कारकुन ने जूते मारे। ताहम हाल ही में बरतानिया में सदर जरदारी पर जूते फेंकने के वाक़े को एक मुमताज़ हैसियत हासिल हो गई है, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख में यह पहली बार हुआ है कि एक सरबराह मुमलिकत को ऐसी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। आलमी रहनुमाओं और सियासतदानों को जूते फेंकना अब एक रिवाज बन चुका है और सवाल यह है कि अब अगला निशाना कौन होगा। ताहम हुकूमत के कुछ अरकान का कहना है कि जूतों की सियासत और सहाफत से गुरेज करना चाहिए, क्योंकि इन जूतों का रुख किसी भी जानिब हो सकता है। फर्रुख फयाज, डॉन न्यूज़, इस्लामाबाद। किसी सियासतदान पर जूते फेंकने या उसको जूते मारने का अमल सियासी गुस्सा नहीं बल्कि सियासी वायलेंस के जुमरे में आता है। सदर जरदारी के बर्मिंघम के दौरे के दौरान उन पे उछाले गए जूते के पीछे कौन से अवामिल कारफरमा हो सकते हैं, आइए देखते हैं इस बारे में हमारे रिपोर्टर अब्दुल शकूर की ये रिपोर्ट। सदर आसिफ अली जरदारी की फ्रांस और बरतानिया रवानगी से कबल ही इन्हें अंदरून मुल्क अवामी सतह पर और अपोजिशन जमातों की जानिब से शदीद तनकीद का सामना था। इस तनकीद की वजह मुल्क के बेशतर हिस्सों में सैलाब की तबाहकारियों के अलावा बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म डेविड कैमरॉन का दौरा भारत के मौके पर दिया गया वो बयान था जिसमें उन्होंने पाकिस्तान को दुनिया में दहशतगर्दी फैलाने का जिम्मेदार ठहराया। तुंद-तेज तनकीद के दरमियान सदर जरदारी फ्रांस पहुंचे तो उनके वहां मसरूफियात को देखते हुए नाकदीन ने इनके दौरे को सरकारी के बजाय निजी करार दिया और फिर बरतानिया में सदर के इस्तकबाल और क़याम की नौयत ने इस तासुर को मजीद तक़वियत दी।
ان کو کوئی انویٹیشن نہیں ملا, یہ بات بڑی کلیئر ہے. انہیں ریسیو کرنے کوئی لندن کے ایئرپورٹ پہ نہیں آیا. ہم نے دیکھا کہ انہوں نے لینڈ جب کیا تو انہوں نے بلو جینز اور وائٹ شرٹ پہنی ہوئی تھی. پھر ہم نے دیکھا کہ ان کے وہاں ٹھہرنے کے تمام تر اخراجات جو ہیں وہ پاکستانی ہائی کمیشن اور پاکستانی حکومت نے برداشت کیے. اور پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کوئی سبسٹینٹو ایجنڈا بھی نہیں تھا اسٹیٹ آف پاکستان کے حوالے سے. یہ تمام چیزیں یہ شو کرتی ہیں کہ صدر آصف علی زرداری کا دورہ خالصاً ذاتی نوعیت کا نجی دورہ تھا. برطانوی شہر برمنگم میں عین اس وقت جب صدر زرداری پاکستانی کمیونٹی سے خطاب کر رہے تھے تو ہال کے باہر مسلم لیگ نواز, تحریک انصاف اور کالعدم مذہبی جماعت حزب التحریر کے کارکنوں نے ان کے خلاف مظاہرہ کیا. پھر اسی دوران وہ متنازع خبر بھی سامنے آئی کہ ہال میں موجود ایک شخص نے مبینہ طور پر صدر کی جانب اپنے جوتے اچھالے. اس تقریب کے بعد صدر کے حوالے سے خبروں کی اشاعت پر پاکستان میں 2 نجی ٹی وی چینلز کو مبینہ حکومتی پابندی کا سامنا بھی کرنا پڑا. تاہم پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ ان کی جماعت آزادی صحافت پر یقین رکھتی ہے, لیکن بقول ان کے میڈیا کو تصویر کے دونوں رخ پیش کرنے چاہیے. آپ تمام لوگوں کو بڑی اچھی طرح جانتے ہیں, مگر میں آپ کو یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ وہاں پہ ضرور لوگ کچھ کھڑے ہوئے تھے لندن میں, جو آپ کے میڈیا نے بھی دکھائے, ہم نے بھی دیکھے, مگر ان لوگوں کی کوئی بات نہیں کرتا جو ان سے ملنے کے لیے, ان کی بات سننے کے لیے اندر آئے ہوئے. ویری انفارچونیٹ. ہمیں قوم کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور ایک قوم بننے کا مظاہرہ کرنا چاہیے, اور اس وقت ہمیں سیاست کرنے کی بجائے لوگوں کے لیے کام کرنا چاہیے. برطانوی وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون کی طرف سے پاکستان کے خلاف بیان کے بعد خفیہ ایجنسی ISI کی انسداد دہشت گردی سے متعلق ایک وفد کا دورہ برطانیہ منسوخ کر دیا گیا تھا. اسی سبب بعض حلقوں کا خیال ہے کہ شاید صدر زرداری کے حالیہ دورے پر غیر معمولی تنقید کے پیچھے کچھ خفیہ ہاتھ بھی کار فرما ہیں. تاہم بعض ماہرین کے مطابق سفارتکاری کے اعتبار سے بھی صدر زرداری کے دورے سے پاکستان کو خاطر خواہ فائدہ نہیں پہنچا. جو کچھ بھی حاصل ہوا وہ برطانوی سائٹ کو حاصل ہوا. آصف علی زرداری صاحب کے ڈیوڈ کیمرون کو ملنے سے برطانوی وزیر اعظم جو تنقید کا نشانہ بن رہے تھے, وہ انڈر پریشر تھے. یہ ان کا پہلا 3 مہینے حکومت ہوئے تھے, ان کے پہلا فورن پالیسی کا ان کا سیریس چیلنج تھا. اپنی اپوزیشن اور اپنے میڈیا سے وہ تنقید کا نشانہ بن رہے تھے, پریشر میں آ رہے تھے. ان کی فورن پالیسی کی صلاحیتوں کے بارے میں اور کارکردگی جو تھی وہ اس کے بارے میں شکوک پیدا ہو رہے تھے. پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے ڈیوڈ کیمرون سے مل کے وہ جو پریشر تھا ڈیوڈ کیمرون پہ, اس کو انہوں نے ریلیز کر دیا. ادھر صدر زرداری کے حامیوں کا کہنا ہے کہ صدر نے موجودہ دورے میں پاکستان کا بیرون ملک نہ صرف بہتر تشخص اجاگر کیا بلکہ سیلاب زدگان کی امداد کے لیے بھی راہ ہموار کی. صدر آصف علی زرداری کے دورہ فرانس اور برطانیہ کے پاکستان کے مستقبل پر کیا اثرات ہوں گے, اس بات کا تعین تو آنے والا وقت ہی کرے گا. لیکن اس وقت ملک کو درپیش اندرونی اور بیرونی چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے ایک قومی سوچ کا اپنانا ناگزیر ہے. عبدالشکور خان, ڈان نیوز, اسلام آباد. اس وقت ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد کچھ مہمانوں کے ساتھ حاضر ہوں گے اور آپ کو بتائیں گے اس بارے میں عوام کا کیا رد عمل ہے. ایک وقفے کے بعد.